मशहूरे बिलापे तू पिछे खत्म बिलापे जंग तू जेड़े डंग गुजरे मेरे जंग दे विच कुर्बान वंजा डंग डंग तू जंग दे बंदियां दा ए ज़र्फ है जिंद वार छुड़ेंदे संग तो माशाल्लाह हमारे मोस्ट सीनियर सिंध से आए हैं माशाल्लाह हाजी इमाम साहब बाकी दीगर गुलाम हुसैन साहब और माशाल्लाह मुजफ्फरगढ़ की शान मोहाना फाउंडेशन पाकिस्तान के सदर जनाब मलिक फयाज हुसैन एडवोकेट साहब तमाम दोस्त तमाम के एक दफ़ा फिर मशकूर हैं। बस एक ही बात करूंगा कि हमारी बिरादरी के बहुत सारे ग्रुप बन चुके हैं। पहले भी एक भाई यहाँ पे बात कर रहा था कि बिरादरी कितने ग्रुप बन चुके हैं, हमें समझ ही नहीं आ रही कि हम किसका साथ दें और किसका साथ ना दें। तो मैं एक ही बात करूंगा जैसे भाई से पहले बात कर रहे थे कि हमें एक प्लेटफॉर्म के हमें एक झंडे के नीचे इकट्ठा होना पड़ेगा। ब्रदर अजीज जब तक हम एक झंडे के नीचे इकट्ठा नहीं होंगे ब्रदर ये हमारे खोखले नारे होंगे हमारा इत्तेहाद कायम और दायम नहीं हो सकता। ब्रदर अजीज जब तक हम एक प्लेटफॉर्म के नीचे इकट्ठे नहीं होंगे। मैं एजी उमर मुहाना साहब हाफिज अब्दुल गफूर और एजी मुहाना राजनपुर से उनका ताल्लुक है। हम उनके साथ उनका प्लेटफॉर्म है मुहाना फाउंडेशन पाकिस्तान, हम उनके साथ 2017 के साथ काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनका एक तरीकाकार है कि वो एक जमहूरी तरीके के तहत सदर नाज़िम अल उमूर नायब नाज़िम अल उमूर जनरल सेक्रेटरी और इस तरह बाकी तमाम ओहदे एक जमहूरी तरीके के जरिए वोटिंग करवा के लोगों को देते हैं और उनकी 1 साल के लिए वो ओहदा होता है। अगर वो बंदा उस ओहदे के ऊपर सही तरीके से काम करता है अगले साल उसको वोटिंग के बाद मुंतखब किया जाता है। अगर वो बंदा अगर सही तरीके से काम नहीं करता तो ब्रदर उसको उस वजह से हटा के नए बंदे को लेके आया जाता है। जैसे कि यहाँ ब्रदर अजीज जमात इस्लामिया की और मुख्तलिफ पार्टियों की मिसाल दे रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरीके से वो लोग इसी तरीके से काम कर रहे हैं। तो मैं भी भाई खिदर साहब को चेयरमैन मुहाना इत्तेहाद को सिंध के मुहीर अल बहर को और जितने भी दोस्त अब मेरे जंग में ग्रुप चल रहा है कम्युनिटी का और बाकी दीगर दोस्त साहब को मैं एक ही बात करूंगा क्योंकि मुहाना फाउंडेशन पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए मुझे यहाँ भेजा गया है। तो उनका एक ही पैगाम है कि बरादर आए एक झंडे के नीचे एक प्लेटफॉर्म के नीचे तमाम सीनियर अहबाब तमाम बुजुर्ग अहबाब तमाम यूथ को एक झंडे के नीचे इकट्ठा करें। ब्रदर जब तक हम एक झंडे के नीचे इकट्ठे नहीं होंगे जब तक हम एक झंडे के नीचे इकट्ठा नहीं होंगे तब तक हमारा इत्तेहाद कायम नहीं होगा। हम एक दूसरे की टांगे खींचते रहेंगे। सीनियर के सामने इतने ज्यादा मैं टाइम नहीं लूंगा। शार्ट सी बात एक ही बात है तमाम दोस्त अहबाब से कि भाईजान सीनियर अहबाब जो स्टेज पे मौजूद है एक ही बात है कि भाईजान एक प्लेटफॉर्म पे अब तमाम काबीने को तमाम ग्रुप वालों को एक ही प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करें और हमारा इत्तेहाद तब कायम होगा जब हमारा सरपरस्त एक होगा, जब हमारा सदर एक होगा, जब हमारा चेयरमैन एक होगा। उस वक्त तक हमारा इत्तेहाद कायम नहीं हो सकता जब तक मुख्तलिफ ग्रुप बनते रहेंगे। वस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत देने का। जी ये थे हमारे शकील साहब, बहुत ही अच्छी गुफ्तगू की इन्होंने। बहुत ही हमारे मुहाना फाउंडेशन में हमें ख़ास तौर पे मुझे तो ये एजाज़ हासिल है कि मैं मुहाना फाउंडेशन में भी हूँ, आल पाकिस्तान मुहाना के फार्म पे भी हूँ और मुहाना कम्युनिटी में भी मैं एग्जेक्टिव मेंबर हूँ। तो ये तो बात ठीक है कि एक प्लेटफार्म होना चाहिए लेकिन ये बन जाएगा ऐसा। अभी तो ये बात शुरू हुई है ना, वो जैसे कहते हैं अभी पार्टी शुरू हुई है तो आगे आगे देखेंगे बहुत क्या होता है। तो अब मैं 2 मिनट के लिए दावत खिताब दूंगा भाई गोल नवाज मल्ला साहब को। ये हमारे आल पाकिस्तान मुहाना इत्तेहाद के जनरल सेक्रेटरी हैं सूबा सिंध से, ये सूबा सिंध से आए हैं। भाई गोल नवाज मल्ला साहब को ये अपनी हाजिरी लगा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज पर बैठे मेहमान, ओहदेदारान और चेयरमैन साहब और पिंडाल में बैठे मेरे वालिद मोहतरम, मेबरान, बुजुर्ग, मेरे हम उम्र
اور میرے بھائی السلام علیکم۔ دل میں بہت ہی کچھ تھا بولنے کے لیے، پلاننگ بھی کر کے آئے تھے کہ ایک جذبے کے ساتھ جا کے پیغام پہنچائیں گے یکجہتی کا، لیکن افسوس ٹائم کی قلت کی وجہ سے وہ دل میں رہ گیا۔ انشاءاللہ اس طرح کے پروگرام نیکسٹ ٹائم ہوں گے تو آئیں گے، بات چیت کریں گے، انشاءاللہ اکٹھے ہوں گے۔ السلام۔ جی یہ تھے ہمارے بھائی گلنواز ملا صاحب، جنرل سیکرٹری ہمارے، اور ہمارے یہ سینئر رہنمائیں سندھ سے، انہوں نے بہت ہی پرانی یہ کاوش کی ہوئی ہے، تقریباً کوئی 20 سال کے عرصے سے یہ موہانا قوم کاسٹ، موہانا ملا کاسٹ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تو اب میں ان سینئر ممبران کو زحمت دوں گا جنہوں نے اس محفل کو سجایا، اس محفل میں رنگ بھرے، اپنے دل و جان سے دن رات محنت کی، بہت ہی خوبصورت محفل سجائی۔ ہم ان کا شکریہ ادا کرنے کے لیے انہیں سٹیج پہ بلائیں گے۔ ملک حنیف موہانا صاحب ضلع کوٹدو کے صدر ہیں ہمارے، ملک حنیف موہانا صاحب اوپر آ جائیں۔ ملک فیاض حسین موہانا صاحب نائب صدر ہیں، وہ بھی اوپر آ جائیں۔ تو ہم ملک غلام رسول موہانا صاحب سرپرست اعلیٰ بزرگ ہیں ہمارے، یہ بھی سٹیج پہ آ جائیں۔ اور قاری خضر عباس صاحب انفارمیشن سیکرٹری ہیں ہمارے۔ ملک جی ملک محمد مصطفیٰ صاحب تحصیل صدر ہیں کوٹدو کے، وہ بھی تشریف لے آئیں۔ ملک جوید موہانا صاحب نائب صدر ہیں ہمارے ضلع مظفر گڑھ کے۔ ملک کاشف موہانا صاحب جنرل سیکرٹری ہیں ہمارے۔ ملک مرید حسین موہانا صاحب بزرگ رہنما۔ ملک وقاص موہانا صاحب، یہ آ جائیں جلدی سے، اصل میں نا وہ ہم نے ٹائم زیادہ لے لیا میرے خیال میں آپ کا، تو ہم کہتے ہیں کہ آپ یہ تنگ نہ ہو جائے ہمارے سے۔ ملک وقاص صاحب موہانا صاحب آ گئے جی۔ ملک یاسین صاحب مرکزی انفارمیشن سیکرٹری ہیں ہمارے۔ ملک بشیر احمد شاکر موہانا صاحب جنرل سیکرٹری ہمارے کوٹدو کے۔ ملک غلام عباس موہانا صاحب یہ ہمارے صدر ہیں پنجاب آل پاکستان موہانا اتحاد کے، اور بہت ہی خوبصورت ورکر ہیں جو ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں۔ ملک غلام عباس صاحب آ جائیں جی، ملک غلام عباس صاحب۔ اور سینئر رہنما غلام فرید موہانا صاحب، ملک مٹھا موہانا صاحب وہ بھی آ جائیں۔ ملک غلام محمد بگن مصری صاحب وہ بھی آ جائیں۔ ملک غلام حسین موہانا صاحب وہ بھی تشریف لے آئے۔ ملک غلام حسین موہانا صاحب بس اتنے ہی جلدی جلدی کرو، دستار بندی جی ملک حنیف صاحب سے گزارش کریں گے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں 2 منٹ کے لیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سارے دوست احباب بزرگ سارے جتنے بیٹھے میرے سامنے ہیں، سارے قابل عزت ہیں، سارے کو میری طرف سلام سائیں۔ بعد سلام دے عرض ہے سائیں، اساں ایک کٹ جرا کیتے برادری دا ماشاءاللہ سارے دوستوں کو اچھی رہ نال اپنے اچھے انداز نال سمجھا گئے کہ میں صرف 2 منٹ جناب دے اس واسطے کی دن کہ اسا ورک کیتے سارے دوستے کو گئے ہیں، اور ماشاءاللہ جڑے دوست گئے ہیں آ گئے تشریف گئے ہیں، اسا ان کو موسٹ ویلکم دے ہیں، اور جڑے دوست نہیں آئے تو انہیں کو آمد اللہ توفیق دے۔ برکت آل ہے کہ انشاءاللہ ہر کام کرن دی ایک ترتیب ہوندی ہے، بغیر کرن دے کوئی کم نہیں تھیندا۔ میں سادے لفظ نے سنا تو آگوں بغیر کرن دے کوئی کم نہیں تھیندا۔ اساں ایک بنیاد رکھتے پہ ہیں، این سمجھ گنو ایک ٹرین چل دی پیے اسلام آباد تے کراچی ویندی پیے، اگر لین حسان پور نہ ہوئے یا لئیے نہ ہوئے یا کوٹدو نہ ہوئے یا مظفر گڑھ نہ ہوئے تو این سمجھ گنو وہ ٹرین کراچی کہنا پہنچی اور رک ویسی۔ سادہ مقصد ایک لین بناوانے، ایک راستہ بناوانے،
ماشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ سا کوئی اچھے اچھے لوگ دیتے ہیں، ہر لحاظ نال پاورفل لوگ ہیں. وہ میرا دوست فرمانا پیا ہی کہ بالکل پاور ہی چاہیے، پیسہ ہی چاہیے، تعلیم بھی چاہیے، بالکل چاہیے، سب منے نہیں آئے. لیکن سب کو زیادہ سب کو آپت ایک دوجے نال اتفاق اور اتحاد چاہیے. قوم برادری ساری موہانا برادری دا کوئی ہی فرد بے شک وہ جہے پیسے نال ہی تعلق رکھتا ہوئے، جہی پارٹی نال تعلق رکھتا ہوئے،